वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करेंगे सियासी सूरत हाल पर। एक तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत, दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत और पंजाब और वफाक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपोजिशन। तो हुकूमत जो है, अब हम काफ़ी हफ्तों से ये बात कर रहे हैं, तज्जिया हो रहा है बार बार कि हुकूमत अब एक बहुत मजबूत पोजीशन में आ चुकी है। उसमें ख़ित्ते में जो सियासत होती रही या जो सूरत हाल रही, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, इन सब का हिस्सा है। मगर पिछले दिनों में एक बहुत अहम फ़ैसला भी आया, उसने भी हुकूमत को और मजबूत किया है, और वो है मखसूस नशस्तों का फ़ैसला। सुप्रीम कोर्ट ने अपने ही एक फ़ैसले को ओवरटर्न किया है, और जो ख़वातीन की रिज़र्व्ड सीट्स थी ख़ास तौर पे, वो सब हुकूमती इत्तेहाद में बांट दी हैं। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास तो सिंबल नहीं था, और अब सिंबल ना हो तो जमात नहीं होती, और जमात नहीं होती तो आपको रिज़र्व सीट्स नहीं मिलती। तो कुछ इस किस्म की मंतक के ऊपर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उनके पास कोई नशिस्तें नहीं हैं, और बाकी नशिस्तें जो हैं वो हुकूमती इत्तेहाद में बांट दी गई हैं। 2/3 मेजॉरिटी अब आ गई है। 2/3 मेजॉरिटी पार्लियामेंट में जो पहुंची है, तो ऑफ कोर्स बहुत कयासराई हो रही है कि अब कानून साजी तेज़ी से होगी, मगर होगी किस चीज़ पर? 27वीं आइनी तरमीम का भी जिक्र हो रहा है, मगर कोई जानता नहीं है कि 27वीं आइनी तरमीम में होगा क्या। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि जैसे ही ये मखसूस नशिस्तें मिली हैं हुकूमती इत्तेहाद को, जिसमें ऑफ कोर्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसी जमातें भी शामिल हैं, तो ये गुफ्तगू शुरू हो गई है कि खैबर पख्तूनख्वा में भी हुकूमत गिराई जा सकती है। यहाँ तक बात पहुँची कि वज़ीर आज़म साहब की गुज़िश्ता दिनों में मुलाकात हुई है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से और ANP के सरबराह जो है एमल वली साहब से। दोनों की तरफ से मुख्तलिफ बातें सामने आई। जो मीडिया रिपोर्ट्स हमने देखी, जो मीडिया रिपोर्ट्स सामने आई, उनमें ये बताया गया कि जो फैसल करीम कुंडी साहब हैं उनके साथ ये गुफ्तगू हुई वज़ीर आज़म साहब की, और उन्होंने कहा कि वो इस इशू को एक्सप्लोर करेंगे। मगर दूसरी तरफ ANP का जो मौक़िफ़ सामने आया है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। जो बात हुई मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक, तो ये कहा गया कि एमल वली साहब ने भी वज़ीर आज़म साहब को ये मशवरा दिया है कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में रहने दें, उनको आप शहीद ना बनाएं, सियासी शहीद। वो अगर सर्वाइव करेगी उनकी हुकूमत तो वो खुद बतौर जमात कमज़ोर पड़ेंगे। आज फिर ANP की तरफ से ये बात ऑन द रिकॉर्ड भी कही गई है। उनके जो मरकज़ी तर्जुमान हैं इंजीनियर एहसानुल्लाह खान साहब, उन्होंने कहा है कि KP हुकूमत गिराने के किसी भी अमल में ANP शरीक नहीं होगी, और ना ही ANP किसी हॉर्स ट्रेडिंग का हिस्सा बनेगी। मौलाना फजल रहमान साहब की जो जमात है उसका मौक़िफ़ जो है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ इस तरह से है कि वो कहते हैं कि इस तरह की ना तो कोई बात हुई है, ना हमसे किसी ने राब्ता किया है, तो इट्स अ बिट प्रीमैच्योर टू टॉक अबाउट दिस। अब हुकूमत की तरफ से भी मुख्तलिफ बातें की जा रही हैं कि क्या सचमुच ऐसी कोई मूव डिस्कस भी हुई है कि नहीं। मगर ज़्यादा अहम, पंजाब हुकूमत जो है, बजट पास हुआ पिछले दिनों में, स्पीकर साहब जो है उन्होंने 26 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो MPs हैं, जो पंजाब असेंबली के मेंबर्स हैं, उनको मुअत्तल किया, और उसके बाद उनको डिस्क्वालीफाई करने का रेफरेंस जो है वो उन्होंने इलेक्शन कमीशन को भेज दिया है। बकौल उनके जो बदतमीज़ी करेगा पार्लियामेंट के अंदर, गालियाँ देगा, तोड़ फोड़ करेगा, तो वो अब अहल नहीं रहता। ये भी इशू है। और इसके साथ साथ ऑब्वियसली हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो कॉन्स्टेंटली हमें नज़र आ रहा है कि बहुत फ्रिक्शन है और यूनिटी नहीं है जमात में, और इसकी एक वजह यह है कि इमरान खान साहब से राब्ता जो है वो नहीं हो पाता। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं आमना हसन शेख साहिबा, रुकन पंजाब असेंबली की, मेंबर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, और हमें ज्वाइन किया तैमूर सलीम झगड़ा साहब ने, साबिक वज़ीर ख़जाना है, खैबर पख्तूनख्वा से उनका ताल्लुक़ है, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। तैमूर साहब, अगर आप इजाज़त दें तो मैं आमना साहिबा से गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। आमना साहिबा, ये बताइएगा कि ये एक तरफ मीडिया रिपोर्ट्स हैं कि वज़ीर आज़म साहब इस इशू पे मुलाकातें कर रहे हैं, उन्होंने ANP के सरबराह से भी बात की, मौलाना फैसल करीम कुंडी साहब जो गवर्नर हैं KP के, उनसे भी मुलाकात की।
دوسری طرف خیبر پختونخوا کے جو چیف منسٹر ہیں وہ بھی بار بار کہہ رہے ہیں کہ ان کی حکومت کو خطرہ ہے، کیونکہ وہ دھمکی دے رہے ہیں کہ یہ ایسا کرنے کی کوشش مت کریے گا۔ اگر ہم رانا ثناء اللہ صاحب کا ساؤنڈ بائٹ جو ہے وہ آپ کو بھی سنایا، وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں۔ واٹ از دا ریالٹی ہے جی؟ دیکھیے عارفہ، یہ جو چیف منسٹر کے پی کے ہیں نا، ان کے بارے میں ہمیں سب سے پہلے ان کا بیک گراؤنڈ سمجھنا پڑے گا۔ از ہی ایکچولی اے پولیٹیکل ورکر اور از ہی سم ون who just got an opportunity because عمران خان was in jail اور اس کو ایک موقع مل گیا بیٹھ کے 11 کروڑ روپے اپنے چائے اور بسکٹ کے اوپر خرچ کرنے کا، اور پتہ نہیں اور کتنی irregularities ہوں گی ان کے بجٹس میں، اور کہاں کہاں کیا کچھ کھایا پیا جا رہا ہے، ہم شاید اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے کیونکہ ان کی اپنی گورنمنٹ ہے۔ تو ہمیں تو بڑی ایک لمیٹڈ انفارمیشن آتی ہے، اس کے اوپر ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ اس کی روک تھام کی جا سکے، لیکن کیا کچھ یہ صوبے کے ساتھ کر رہے ہیں، جو کچھ انہوں نے جتنے صوبے کے اندر پروجیکٹس کے ساتھ کیا، ہم اس کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ اگر یہ اتنے سنسیئر ہوتے عمران خان کے ساتھ، اور اگر اتنے ان کے پولیٹیکل ورکر ہوتے، تو یہ پورے صوبے کی مشینری لے کے اسلام آباد آئے جلسہ کرنے کے لیے، دھرنا دینے کے لیے، اور پھر 11 اضلاع کراس کر کے پتہ نہیں کیسے ہوا میں اڑتے اڑتے کس کے سائے کے نیچے کہاں سے واپس پہنچے، کسی کو نہیں پتا۔ سو واٹ ایور ہی از بین اپ ٹو، وی آل ہیو سین دیٹ، یہ کوئی کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ تو ابھی بھی علی امین گنڈا پور صاحب کے ایسے بیانات جو ہیں، میرا نہیں خیال کہ وہ کھوکھلی باتوں سے زیادہ کچھ بھی ہے۔ ہی از جسٹ ٹرائنگ ٹو ریمین ریلیونٹ۔ جس طرح کی گلیز زبان آمنہ صاحبہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایسا آپ کی طرف سے آپ کی حکومت جو ایسا کوئی قدم نہیں اٹھا رہی؟ فی الحال تو مجھے یہ بتائیے کہ پھر وزیر اعظم صاحب نے گورنر خیبر پختونخوا اور ایمل ولی صاحب جو اے این پی کے سربراہ ہیں اور اے این پی کا تعلق خیبر پختونخوا سے، ان سے ملاقات کیوں کی ایک دن میں، اور کیوں اے این پی کی طرف سے یہ بیان آیا ہے کہ وہ کسی ایسے پلان کا حصہ نہیں بنیں گے؟ دیکھیں عارفہ، بات یہ ہے کہ کوئی بھی جو اسمارٹ پولیٹیشین ہے، اسٹیٹس مین ہے، ہی نیڈس ٹو بی اہیڈ آف ایوری بڈی ایلس۔ سو ملاقات کرنا یا اس چیز کو ایکسپلور کرنا، پیپلز پارٹی والے بھی ہمارے اتحادی ہیں، ان کا کیا اوپینین ہے، صوبے میں کیا چل رہا ہے، ایز پرائم منسٹر ان کے اوپر رسپانسبلٹی ہے۔ اور میں تو کہتی ہوں کہ ہمیں وی شوڈ آل بی پراؤڈ آف دا فیکٹ کہ ہمارے پاس ایک ایسا پرائم منسٹر ہے جو اپوزیشن کے صوبے کے اوپر بھی اتنی کڑی نظر رکھے ہوئے ہے، وہاں پہ بھی ملاقاتیں کر رہا ہے، ہر چیز کے اوپر اس کی پاکنستان کے یا پنجاب کے پرائم منسٹر؟ ٹھیک ہے، نہیں جی، پاکستان کے پرائم منسٹر ہے، سبھی کے پی کے کنسرنز کے اوپر ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ اگر آپ کے پرائم منسٹر کی طرح ہوتے تو وہ تو صرف بنی گالا کے پرائم منسٹر ہوتے۔ پھر یہ بات مجھے سمجھ نہیں آئی، سر آپ بتا دیں کہ پھر کیا حقیقت ہے۔ آپ آمنہ صاحبہ کی بات پہ نہ کامنٹ کریں، آپ ویسے بتا دیں کہ کیوں گنڈا پور صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ کی حکومت جاری ہے، اور وزیر آمنہ صاحبہ کہہ رہی ہیں ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے حکومت کا۔ میرا بھی نہیں خیال کوئی ارادہ ہے۔ اچھا نہیں ہے، تو پھر گنڈا پور صاحب اٹس اے فگمنٹ آف ہز امیجنیشن؟ نہیں، وہ تو گنڈا پور صاحب ایکسپلین کر سکتے ہیں۔ میں فار ایگزامپل یہ انہوں نے بسکٹس کی بات کی، میں نے کوئی بسکٹ بھی نہیں کھایا کبھی چیف منسٹر ہاؤس میں۔ سر اب مطلب کہ آپ پریٹینڈ کر رہے ہیں کہ آپ کو کبھی کسی نے بسکٹ نہیں کھلایا، سو یو ہیو نو آئیڈیا واٹس ہیپننگ ان دی کے پی گورنمنٹ؟ ہاں جی، میں گیا بھی نہیں ہوں تو بسکٹ بھی نہیں کھایا۔ وہ آپ تو اس لیے نہیں گئے سر کہ آپ کے تو اپنے بڑے مسائل چل رہے ہیں۔ نہیں، مسائل کی تو بات نہیں ہے، وہ تو میرے خیال میں ویسے سر میں یہ آپ سے کہوں کہ یہ جو آپ نے جواب دی ہے نا، دس ان اٹ سیلف ہائی لائٹ، شاید ان کے پاس انفارمیشن ہو جو میرے پاس نہیں ہے، لیکن میرا نہیں آپ کا جو جواب ہے نا اس سے میں آپ کو بتاتا ہوں کیوں، پھر آپ یہ کہیں۔ ہاں اب میں کچھ پوچھنے لگی ہوں تو اب آپ بولنا شروع ہو گئے، پہلے آپ خاموش ہو گئے تھے جب میں آپ سے بات کر رہی تھی۔ جی بولیں۔ نہیں، وہ میں سوچ رہا تھا کہ بڑے ٹائم سے بسکٹ نہیں کھائے تو آپ نے دیے۔ نہیں دیکھیں، آپ ہمیشہ نان سیریس بات پڑے ہوئے ہیں جی، پڑے ہوئے آمنہ صاحبہ، ان کے سامنے ہم نے بسکٹ بھی رکھے، چپس بھی رکھے، تبھی شاید ان کو یہ یاد آ گیا کہ کے پی ہاؤس نے ان کو کبھی بسکٹ نہیں کھلائے۔ لیکن نہیں، وہ تو اچھا سوری، میں آپ کو بتاتا ہوں، نہیں نیب کی رپورٹس اور انکوائریز آپ پہ کرواتے ہیں بسکٹ، فوکس وہ بعد میں پھر۔ اچھا سنجیدہ بات کریں آمنہ صاحبہ، لیٹس بی سیریس۔ تیمور صاحب سیریس ہو گئے جی سر۔ جس دن انہوں نے یہ غلطی کی بھی نا کہ حکومت سے نکالا، اگر ہمارا گراف آج ادھر ہے اور ان کا ادھر ہے، ہمارا یہاں پہ جائے گا۔ بڑا کانفیڈنس ہے سر۔ نہیں، یہ 8 فروری نہیں یاد، ہمیں یہ غبارے اڑانے نہیں دیتے تھے، پاکستان کے جھنڈے نہیں اڑانے دیتے تھے، پشاور کے ڈی سی سے
वैसे बैठा वो आजकल भी CS ऑफिस में हेड ऑफ परफॉर्मेंस मैनेजमेंट है, लेकिन पेशावर के DC ने 14 अगस्त को ख़त निकाला था आफाक वज़ीर ने, ठीक है, कि जो बंदा पाकिस्तान का झंडा भी साथ ले जाए ये एक्टिविटीज़ 14 अगस्त को गलत है, ठीक है। तो अगर वहाँ से हमने जो है वो 93 सीटें ली और अगर आप फॉर्म 45 सीटें मिला लें तो 106 सीटें 115 में हो गई। मैं तो ये कहता हूं कि आप निकाल के दिखा दें और देख लें कि पॉपुलैरिटी को क्या होता है। यानी कि आप ये कह रहे हैं कि वो इसलिए नहीं करेंगे, आप वही बात कर रहे हैं जो एमल वली साहब कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि आपने इनकी हुकूमत निकाली तो ये खामखा के सियासी शहीद बन जाएंगे। सर तज्जिया तो आपका वही है जो एमल वली फॉर डिफरेंट रीजन, मैं बताता हूँ ये मैं फॉर डिफरेंट रीजंस, और वो इसलिए कि देखें ऑब्वियसली जब आप निज़ाम के अंदर होते हैं तो मेरे ख्याल में तो PTI ने बहुत जो है वो निज़ाम के साथ कोलैबोरेट किया है ना, लेकिन आप बदले में देख लें क्या मिल रहा है। फॉर एग्जांपल ये वैसे कितनी शर्मनाक बात है, हमारे 26 लोग जो हैं वहाँ पे आप सिर्फ सर आई हैव टू टेक अ ब्रेक हियर, अगर आप इजाजत दें तो वील कम टू दैट पॉइंट आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, यहाँ पे छोटी सी ब्रेक, विल बी राइट बैक।